मालिक, हमने तो हमेशा से कहा है कि हर आदमी जो आईन और कानून की बात करेगा, हमारा उसके साथ अलायंस हो सकता है, उसके साथ हम हाथ मिला सकते हैं, उसके साथ बातचीत कर सकते हैं। और वैसे भी जो फवाद ने बात करी उसको आगे बढ़ाते हुए कि इट्स नॉट जस्ट अ सेटलमेंट बिटवीन द पीटीआई एंड द बॉयज़, हम तो ये समझते हैं और शायद भाई बतेद्री जी कह चुके हैं कि सारे जितने भी सियासी लीडरान हैं और जितने मिलिट्री के लोग हैं और जुडिशरी के लोग हैं और दीगर स्टेक होल्डर हैं, उनको एक टेबल पर बैठ के कुछ ना कुछ काम करना पड़ेगा। आज आप देखें, खुर्रम का आर्टिकल सुबह आया है डॉन के अंदर, तो उसने ये लिखा है कि दिस इज़ लाइक सैंड यू नो गोइंग थ्रू योर फिंगर्स। आप आज जो है पाकिस्तान के अंदर क्या मसला नहीं है, मतलब यू बलूचिस्तान से लेकर केपी से लेकर शॉपकीपर से लेकर टैक्स पेयर से लेकर यूटिलिटी प्राइसेस से लेकर यूटिलिटी स्टोर्स तक, सियासतदान हुकूमत के अंदर के सियासतदान परेशान हैं। आप मालिक मिलते हैं प्राइवेटली जो वजीरों से, वो कितने डिसअपॉइंटेड हैं, मुस्लिम लीग के वजीर कितने डिसअपॉइंटेड हैं। तो आज नथिंग इज़ रियली गोइंग राइट फॉर दिस कंट्री। इतना पाकिस्तान में जो है वो जमूद है, इतना पाकिस्तान में अफरा तफरी है, इतनी पाकिस्तान में बेचैनी है, मायूसी है। तो आज ये सियासी लीडरों का फर्ज है, मैं आपको बता रहा हूँ, ये इनका ऑप्शन नहीं है, ये इनका फर्ज है। अगर आप अपने आप को पाकिस्तानी कहते हैं, इस मुल्क का खाते हैं, इस मुल्क में रहते हैं, तो ये आपका फर्ज है कि आप सब बैठे आपस में। सर मुझे एक बात बताएं, अभी इकॉनमी की बात कर रहे थे, इन्होंने भी पॉइंट आउट किया कि यार टैक्स कलेक्शन भी इस वक्त सितंबर तक बड़ी लोएस्ट होगी, फाइनेंशियल गैप और बढ़ेंगे। यू आर अ विक्टिम ऑफ टैक्स रिफॉर्म्स। आपने तो एक टैक्स लगाया था बिजली के बिलों के साथ दुकानदारों पर, तो ट्वीट चला मरियम साहिबा का, और उसके कुछ अरसे बाद पहले ट्वीट डिड द टॉकिंग एंड देन यू हैड टू डू द वॉकिंग, फिर आपकी तो उस पर हटा दिया आपको सब कुछ। इस मुल्क में सारी गवर्नमेंट्स आई, मुशर्रफ साहब के ज़माने से मैं देख रहा हूँ टैक्स करने की कोशिश हो रही रिटेलर्स को और दुकानदारों इन सब को, कोई नहीं कामयाब होता है। जब आप अपोजिशन में होते हैं तो जो भी गवर्नमेंट कोशिश करती है उसको अपोजिशन उसके खिलाफ चली जाती है। अब इनके पास पीटीआई वाले भी पहुंच गए, जब ये यूटिलिटी स्टोर वाले काम कर रहे थे इनके पास पीपल्स पार्टी वाले भी पहुंच गए, नहीं नहीं हम आपके साथ हैं, हम जमात इस्लामी, हम दुकानदारों के साथ हैं। जब पीपल्स पार्टी टैक्स लगाने की कोशिश करती थी तो पीएमएलएन वाले उसके खिलाफ थे, अब सारे इनके साथ जुड़ गए। ये जो कल भी हड़ताल चली है, मैंने कल भी इस पर प्रोग्राम किया था कि जो ट्रिलियंस का मैं देख रहा था कि एफबीआर के मुताबिक पोटेंशियल है कम से कम 2 खरब के टैक्सेस का। इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट कहते हैं ये 4 खरब के टैक्सेस हैं जो रिटेल सेक्टर और सारे को देना चाहिए, और अब गिनते हैं तो ये कुछ करोड़ों में आता है। अब ये इसमें ज़रा हमें बताएं कि क्या गवर्नमेंट के पास चॉइस है कि अगर ये दुकानदार और ये दूसरे, अगर इन्होंने हड़तालें करनी है तो करने दें एक महीना और देखी जाएगी, लेकिन ये लंबे पड़ जाएंगे तो फिर क्या होगा, क्या तनख्वाह दार तबका ही सबका बोझ उठाएगा? देखिए सच्ची बात यह कि अगर मुस्लिम लीग का बस चले तो वो एक दिन में पीछे हट जाए, ठीक है। और ये सियासी दीगर सियासी जमातें हैं, हाफिज़ से हाफिज़ नहीं मेरे बड़े मोहतरम है, लेकिन मैं उनको भी क्रिटिसाइज़ करता हूँ कि इस वक्त इनको ये धरने वगैरह नहीं करने चाहिए थे दुकानदारों के साथ। हुकूमत जैसी भी है इलेजिटिमेट है, इनकॉम्पिटेंट है, लेकिन बहरहाल दिस इज़ दी ओनली गवर्नमेंट वी हैव एंड वी नो, हम ये समझते हैं कि सबको टैक्स देना चाहिए, सबको बराबर टैक्स देना चाहिए। तो इस वक्त आपको दुकानदारों के साथ धरने नहीं करने चाहिए, ना हुकूमत के साथ खड़ा होना चाहिए, बल्कि दोनों को करीब लेकर आना चाहिए और इनको मेज़ पर बिठाना चाहिए। मैं आपको सच बता रहा हूँ कि मेरे पास कोई 15 दिन 10 दिन पहले कोई ताजिर आए थे, मैंने उन ताजिरों की मौजूदगी में एफबीआर में फ़ोन किया और मैंने एफबीआर से उनकी मीटिंग करवा दी कि देखो ये 2-3 बातें ताजिरों की ठीक हैं, ताजिरों को भी ये बात समझाई कि आपने टैक्स देना है। कल भी मैंने ताजिरों से भी बात करी है, मैंने दीगर इदारों से भी बात करी है, मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ कि ये टैक्स इनको देना ज़रूरी है, लेकिन इनके ताजिरों के 2-3 पॉइंट्स बड़े लेजिटिमेट हैं। एक मालिक पाकिस्तान है, आप जानते हैं कि एक मरतबा आप एफबीआर के जाल में फंसते हैं तो फिर अफसर आपके साथ क्या करते हैं, ये आप भी जानते हैं। तो ये इनको डर है, इनको ये डर है कि पीछे का क्या होगा। उसके बाद एक थोड़ी सी गैर मुनसिफाना चीज़ है कि अगर आपने मिसाल के तौर पर कहा हुआ है कि F6 के अंदर जो है वो दुकानदार 60,000 रुपये देगा, तो शाहीन भी 60,000 रुपये दे रहा है और उसके साथ एक छोटी दुकान लगी हुई है पान वाले की या चाट वाले की, उससे भी आप 60,000 रुपये मांग रहे हैं, तो उसकी भी कैटेगरीज बनाने की बात हुई है। मेरा ये ख्याल है कि सियासतदानों को कभी तो मुल्क के लिए खड़ा हो जाना चाहिए और कहना चाहिए कि नहीं यार, ये हम दुकानदारों के साथ भी नहीं खड़े रहते, हम हुकूमत को भी समझाते हैं कि इसमें थोड़ा सा बेहतरी लाओ सिस्टम के अंदर और लेके बैठ।
جاؤ. حکومت کے پاس اس وقت آپشن نہیں ہے گیون کہ آئی ایم ایف آلریڈی آپ سے پریشان بیٹھی ہے, گیون کہ آئی ایم ایف ایسی کنڈیشنز لگا رہی ہے, آپ کے پیسے پورے نہیں ہوئے, آپ کو چین پیسے نہیں دے رہا, سعودی عرب اور مزید پیسے نہیں دے رہا. اگر آپ اس وقت یہ ٹیکس پہ پیچھے چلے گئے آپ سمجھ لیجیے کہ پروگرام ختم ہو جائے گا, اور پروگرام ختم ہوگا تو میں تو حیران ہوں. ابھی دیکھیں رول اوورز نہیں ہوئے ہوئے, کچھ دن پہلے ایک سینٹ اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ تھی, گورنر اسٹیٹ بینک اس کو آ کے بریف کر رہے تھے, ہم میں بھی بیٹھا اس میٹنگ میں باتیں سن رہا تھا. وہاں پہ جب انہوں نے بات کی تو انہوں نے یہ کہا کہ ہمارا 12 بلین ڈالرز کا رول اوور ہو گیا ہے. یہ نہیں کہا کہ جی ہونے والا ہے ہو جائے گا, وہ جی ہو گیا ہے اور ہم نے اب تک 8-9 بلین دے دیے ہیں, تو اس سال کی ہماری ٹوٹل رہ گئی ہے ایکسٹرنل ڈیٹ کی 9-10 بلین, تو 9.5 بلین میرے پاس اس وقت پڑا ہوا ہے, جون میں 13 بلین ہو جائے گا, تو وی آر پرفیکٹلی ہنکی ڈوری اینڈ سیف اینڈ ایوری تھنگ. اگر آپ اسٹینڈنگ کمیٹی کے اندر آ کے یہ کہتے ہیں کہ یہ رول اوور ہو گیا ہوا ہے, تو آبویسلی یہی چیزیں پھر آپ بریفنگ جا کے پنڈی کو بھی دیتے ہوں گے اور وہاں پہ ایک ایسی روزی پکچر دیتے ہوں گے کہ سب اچھا ہے. آپ جو آج کے اخبارات بھرے ہوئے ہیں اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک بزنس ریکارڈر کا بی ایف ریسرچ کی میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے کہا جی اب یہ ابھی جب ڈیلیگیشن گیا چائنا تو وہاں پہ بات ساری گفتگو رک گئی جب انہوں نے کہا کہ آپ ری پروفائلنگ کروائیں آئی پی پی کے جو قرضے برزے ہیں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ بتائیں پھر 5 سال کا پلان بتائیں کیا ریسٹرکچرنگ کیسے ہوگی سب کچھ, اینڈ اکارڈنگ ٹو دس رپورٹ دے ڈڈ ناٹ ہیو اے پلان, اور چیز وہاں سے پھنس گئی ہے. ابھی ہم جو دیکھ رہے ہیں وتھ سعودی عربیہ اور یو اے ای اینڈ آل دیٹ, ہمیں ایک لگتا ہے کہ پولیٹیکل ڈیسیجنز وے زیادہ کر رہی ہیں فائنینشیل ڈیسیجن سے زیادہ. نہیں دیکھیے مالک, اس میں میں آپ کو سچ بتاؤں, جب شہباز شریف صاحب خود چین گئے تھے تو اس وقت ان کو یہ بات کرنی تھی کہ ہم تھوڑے سے پیسے ڈیفر کر دیں یا تھوڑے سے پیسے ری رول کر دیں. ان لوگوں کو یہ ادراک نہیں ہے کہ پاکستان کہاں پھنسا ہوا ہے, یا مسلم لیگ ڈزنٹ وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ دس یا وانٹس ٹو کلوز اٹ آئز. وہاں پہ جا کے انہوں نے کیا بات کری کہ ہم کو 7 بلین ڈالرز اور دے دو ہم ایک ٹرین بنائیں گے, ہم کو 2 بلین ڈالرز اور دے دو ہم ایک تھاکوٹ سے رائے کوٹ ہائی وے بنائیں گے. او بھائی آپ کے پاس زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں, آپ جو پرانے قرض لیے ہوئے وہ واپس نہیں کر پا رہے ہو, آپ نئے قرض کیوں لے رہے ہو؟ مطلب یہ تو آپ نے ایک دم جیسے کہ اس سے زیادہ مایوپک سوچ نہیں ہو سکتی. آپ نے وہ موقع نادر ضائع کر دیا جب چائنا کی لیڈرشپ سے مل رہے تھے. اس کے بعد آئی ایم ایف سے آپ نے یہ اگری کیا تھا کہ ہم آئی ایم ایف کے کوئی بھی پیسے چائنا کو نہیں دیں گے. اب جب چائنا کے پاس آپ گئے تو چائنا نے کہا نہیں بھائی, جو آپ نے قرض لیا ہے وہ تو واپس کریں گے, اور جو آپ نے بات کری ہے کہ بھائی وہ یہ سوال یہ تھا کہ آج بھی اگر تم کو ہم کر دیں گے تو تم کون سے 5 سال بعد پیسے دینے کے وہ ہو جاؤ گے, لائق ہو جاؤ گے تو مطلب یہ کہ کیا آپ کا پلان ہے کہ 5 سال میں ہاؤ ڈو یو گرو آؤٹ آف دس. سو دا تھنگ از کہ نہ آپ کے پاس آج پیسے ہیں, نہ آپ کے پاس کوئی امید نظر آ رہی ہے, نہ آپ کی کوئی اکنامک پالیسی ہے, نہ آپ نے ایک پیسے کا ریفارم نہیں کیا, نہ آپ نے این ایف سی کی بات کری ہے, نہ آپ نے کوئی اخراجات کم کرنے کی بات کری ہے, نہ آپ نے کوئی پرائیویٹائزیشن کی بات کری, آگے مثبت بات کی ہے. آپ اگر یوٹیلیٹیز کارپوریشن تک پچھلے سال جو تھے وہ یہ یو پی ڈی ایم کی حکومت جو تھی وہ نئے بنا رہی تھی موبائل پہ یوٹیلیٹی اسٹورس کارپوریشن کے اسٹورس, جس پہ مفتاح اسماعیل انٹرنلی چلا رہا تھا کہ خدا کا واسطہ ہے یہ اور گناہ نہ کرو. اب آپ کہہ رہے ہیں ہم کو بند کرنا ہے, ایک دن کے اندر آپ پیچھے ہٹ رہے ہیں. مطلب سیریسلی دس گورنمنٹ لیوز ڈے ٹو ڈے اینڈ ہیز نو پلان. اب مسئلہ یہ ہو گیا کہ آئی ایم ایف آپ سے یہ کہہ رہا ہے کہ وہ 2 بلین آپ اور کمرشل لے کر آئیں. اب اس وقت جب آپ لینڈر آف لاسٹ ریزورٹ کے پاس جا رہے ہیں تو اس وقت کمرشل لون تو کون نہیں دے گا. پھر آپ سعودی عرب کے پاس گئے, آپ نے کہا 100 ملین ڈالر دے دو تیل خریدنے کے لیے, تو 1.2 بلین وہ بن رہا ہے, وہ بھی ابھی پکا نہیں ہوا ہے, اور 800 ملین ڈالر آپ کو یو اے ای کے بینک سے ملیں گے, وہ بھی بالکل پکے نہیں ہوئے, وہ بھی کنڈیشنل ہے کہ سبجیکٹ ٹو دی آئی ایم ایف لون ہیپننگ. تو بہت ساری چیزیں ہیں کنڈیشنل, اللہ کرے یہ ہو جائے, لیکن اس وقت جو ہے وہ کافی چیزیں کرنی رہ گئی.